अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मेरा नाम है अली हसन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अली हसन ऑफिशियल। आज कुछ अहम टॉपिक्स पे आपसे डिस्कस करनी है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल चल रही है सेंट्रल एशिया में, उसके अकॉर्डिंगली कुछ अहम पेश रफ्त हुई है, उस पर हमने बात करनी है। हम इसका थोड़ा सा पीछे से पस मंज़र जो है वो उसको बयान करते हैं। अब इस जंग को 1 माह हो चुका है। इसमें कुछ अहम सी जो पेश रफ्त हुई है उसमें ये है कि जो कुछ सुनने में आ रहा है कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, लेकिन इससे पहले भी मुज़ाकरात हो रहे थे। जंग से पहले जेनीवा में जब ईरानियन जो क़यादत थी, कुछ लोग गए थे और कुछ अमेरिकन थे, तो उसमें भी ना 1 वीक के अंदर 2 वीक के अंदर इस तरह के इजलास हो रहे थे। लेकिन बेसिकली वो जो ईरान तो पहले भी संजीदा था मुज़ाकरात करने के लिए, वो चाह रहा था कि जंग ना हो, वो जंग से अवॉइड कर रहे थे। लेकिन जो सामने वाले थे अमेरिकन, वो इस चीज़ को गैर संजीदा ले रहे थे। अब वो जंग के तनाजुर में वो बेसिकली कुछ टाइम ले रहे थे और अपने टारगेट्स को सेट कर रहे थे कि जो ईरान में उन्होंने जंग शुरू करनी है, कौन कौन से टारगेट्स को हिट करना है। क्योंकि इससे पहले जब ईरान की जंग हुई तो उससे पहले जो अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप हैं, उन्होंने वेनेजुएला में इस तरह का एक ऑपरेशन किया और वहाँ से जो उनके प्राइम मिनिस्टर थे, उनको मादरू, उनको उनके घर से उठा के लेके और उसकी मिसिस को। अब कुछ इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स थी जो कि इज़राइलियन और मोसाद की जानब से थी, वो भी यही कह रहे थे कि जैसा उन्होंने रिटेलिएट नहीं किया था जो वेनेजुएला की आवाम थी, अगर हम इस तरह का कुछ ऑपरेशन करते हैं ईरान में तो यकीनन वो भी इस तरह का कुछ भी नहीं करेंगे और हम आसानी से रजीम चेंज कर सकते हैं और अपने जो मकासद है उनको पूरा कर सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि यहाँ पर जो एक उनकी एक मिस कैलकुलेशन थी वो यहाँ से शुरू हो गई। अब जब उन्होंने अमेरिका पे अटैक किया, अमेरिका ने ईरान पे अटैक किया, तो वो भी यही चाह रहे थे कि 1 वीक के अंदर 3-4 दिन के अंदर ये भी ऐसे ही करेंगे और ये जंग ख़त्म हो जाएगी। लेकिन यहाँ से वो उन्होंने ये सबसे बड़ी गलती की। उसके बाद जब उन्होंने ईरान पे अटैक किया तो उनके सिविलियंस को भी उन्होंने शहीद कर दिया। एक स्कूल पे उन्होंने बमबारी की और 130 जो बच्चे थे वो शहीद हो गए। उसके बाद और से काफ़ी सिविलियंस जो थे उनको भी उन्होंने निशाना बनाया और ये चाह रहे थे कि अगर हम इनके सुप्रीम लीडर को शहीद कर देते हैं तो वाकई ही ये जो ईरान की एक रजीम चेंज है उसमें करने में आसानी हो जाएगी। क्योंकि वो ईरान की तारीख को जानते नहीं थे, इसकी वजह से उन्होंने ऐसा किया। उन्होंने ईरान के सुप्रीम लीडर को शहीद कर दिया। अब जब शहीद कर दिया तो वो सोच यही रहे थे कि अब हम आसानी से रजीम चेंज कर देंगे, अपनी मर्ज़ी का बंदा यहाँ पे बिठा देंगे और हुकूमत को हम खुद चलाएंगे। लेकिन वो नहीं जानते थे कि ये ईरानियन ऐसे नहीं हैं। ये अपने मकासद, अपने जो अपने डिसीजंस हैं ये खुद करते हैं। 1980 से लेकर अब तक ये एंटी अमेरिका जो ईरानियन क़यादत थी, ये एंटी अमेरिका थी। ये उनके मफाद में नहीं थे, जिसकी वजह से अमेरिका को ये खटखटे थे और 40 साल हो गए इन पे सैंक्शंस लगी हुई थी। बहुत से ममालिक को जब वर्ल्ड में पता ही नहीं था किसी को कि ईरान के पास क्या है, क्या चीज़ें हैं, क्या हथियार है। तो इस वजह से वो ये चाह रहे थे कि ये हो जाएगी रजीम चेंज, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब जब कुछ ग्रुप्स थे जो बटे हुए थे ईरान में मुख्तलिफ़ तरीक़ाकार के अंदर, वो कुछ मुज़ाहरे हो रहे थे और जिसको डोनाल्ड ट्रंप भी कह रहा था कि हम मुज़ाहरे जारी रखें, हमारी हेल्प आ रही है, हम रास्ते में हैं, इस तरह की चीज़ें कर रहे थे, उसको बहका रहे थे। लेकिन जब उन्होंने सुप्रीम लीडर को शहीद कर दिया तो जो मुज़ाहरे कर रहे थे वो भी ईरानियन हुकूमत के साथ हो गए। अब जब ईरानियन हुकूमत के साथ हो गए तो ये एक काफ़ी अपसेट था अमेरिका और इज़राइल के लिए। अब वो चाह रहे थे कि हम जो भी सीनियर लीडर्स हैं उनको हम कत्ल कर देंगे और उसके बाद जो फिर ये रजीम चेंज होगा, एक के बाद एक उन्होंने शहीद किए, एक के बाद एक शहीद होता गया। लेकिन जो ईरान के हौसले थे वो पस्त नहीं हुए, वो अपने तरीके से इस जंग को जारी रखे हुए। अब सबसे जो बड़ा लॉस था अयतुल्लाह ख़ामनेई साहब के बाद, वो था अली लारजानी, जो एक सीनियर रहनुमा था, उनको भी इन्होंने शहीद कर दिया।
اب جب ان کو انہوں نے شہید کر دیا، اس سے پہلے بھی بڑے اٹیکس ہو رہے تھے، لیکن اس کے بعد جو ایران نے اپنی میزائل کیپیبلٹی دنیا کو شو کرائی ہے وہ واقعی ہی تعریف کے قابل ہے۔ اب ایران کے پاس اتنے سارے میزائلز ہیں جو کہ اگر مجھے لگتا ہے کہ 1 سال تک بھی جنگ چلی رہے تو وہ بھی ختم نہیں ہوگا ذخیرہ۔ سب سے زیادہ ایران نے جو کام کیا اپنے میزائل سسٹم پہ کام کیا ہے، جس کو دیکھ کے پوری دنیا شوق ہو گئی ہے کہ کیا یہ جو ایک ملک 40 سال سے سینکشنز میں ہے تو پھر وہ کیسے اتنے بڑے میزائل بنا سکتا ہے۔ اب یہی چیز تھی جو کہ دنیا کو حیران کر رہی ہے اور اسرائیل اور امریکہ کو بھی حیران کر رہی ہے۔ اب آپ نے دیکھا ہوگا 1 ماہ گزر گیا ہے اس جنگ کو، یہ جو کرنٹ سچویشن چل رہی ہے، اب حالات یہ بن رہے ہیں کہ وہ جو ایران سے جو ایک سٹریٹ نکلتی تھی آبنائے ہرمز، اس کو بھی ایران نے مکمل طور پہ بند کر دی ہے۔ وہ صرف اور صرف کھلی ہوئی ہے ان کے حامیوں کے لیے، کیونکہ اس آبنائے ہرمز میں جو 20% ٹریڈ ہوتی ہے یا جو آئل ہے دنیا کا وہ یہاں سے گزرتا ہے۔ اب اس پہ جو حکمرانی ہے وہ ایران کی، ایران اپنی مرضی سے جو ان کے اتحادی ہیں ان کو بھیج دیتا ہے اور جو اینٹی ایرانین ہے ان کو نہیں جانے دیتا۔ اس وجہ سے یہ کافی اکانومیکلی کافی نقصان ہو رہے ہیں۔ اب حالات یہ چل رہے ہیں کہ وہ ایران سے مذاکرات کرنا چاہ رہے ہیں، اسرائیلین اور امریکن، کیونکہ یہ امریکہ کی جنگ بیسیکلی نہیں تھی، یہ اسرائیلین کی جنگ تھی۔ وہ گریٹر اسرائیل کے درمیان جو سب سے بڑی رکاوٹ تھی وہ ایران تھی، اور اسرائیلین کو ایک کہہ لیں کہ پاگل بے وقوف بندے کی ضرورت تھی جو کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی شکل میں ان کو مل گیا۔ بیسیکلی انہوں نے بلیک کیا ہے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو۔ یہ جو ایپسٹین فائل تھی اس میں اس کے نام تھے، اور وہ جو ایپسٹین فائل کے سارے جو شواہد تھے وہ موساد کے پاس ہے۔ اس وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ وہ اسرائیل کی زیادہ سپورٹ کر رہے ہیں۔ اب تو امریکہ کے اندر بھی مظاہرے ہو رہے ہیں کہ آپ نے اس جنگ میں حصہ کیوں لیا۔ بلینز آف ڈالرز انہوں نے انویسٹ کر دیے اس جنگ پہ، اور اس کے کچھ مقاصد بھی حاصل نہیں ہوئے۔ لیکن جو بھی ایک جنگ شروع ہوتی ہے یا اینڈ ہوتی ہے وہ بیسیکلی ایک ڈپلومیٹک ٹاک کے ذریعے سے ہی ہو سکتی ہے۔ اب بھی ایسا ہی ہو رہا ہے، پہلے بھی سفارتکاری ہو رہی تھی اور اب بھی ہو رہی ہے۔ اب جب یہ جنگ ختم ہوگی تو کیا ایک سوچنے کی بات ہے کہ جو سینٹرل ایشیا میں جو امریکہ کی بیسز ہے کیا واقعی وہ ادھر رہیں گی، یا ایرانین ان کو باہر بھیج دیں گے یا وہ اس سینٹرل ایشیا سے چلے جائیں گے۔ یقیناً اگر دیکھا جائے تو یہ ایک بہت ہی خطرناک چیز ہوگی امریکہ کے لیے کہ وہ اپنے جو سارے مقاصد ہیں ان کو بھول کے وہ واپس چلا جائے۔ وہ ایسا نہیں کریں گے، لیکن اب جنگ کی شرائط ایران رکھ رہا ہے۔ ایران کہہ رہا ہے کہ اب ہماری شرائط ہوں گی، اس پہ آپ عمل کریں گے تو ہم اس جنگ کو وائنڈ اپ کر دیں گے۔ ایران یہ چاہ رہا ہے کہ جو سینٹرل ایشیا میں جو آپ نے اڈے بنائے ہوئے ہیں ان کو ختم کرے، اپنے ایرانی جو افواج ہے اس کو لے کے چلے جائے، وہ بھی ادھر سے چلی جائے، اور ہارمز جو اسٹریٹ آف ہارمز ہے اس کو ہم خود آن کریں گے، ہم اپنی مرضی سے اس کو چلائیں گے جیسے ہے۔ اور یہ ساری چیزیں، اور اس کے بعد ایک اور وہ چیز کہہ رہا ہے کہ اس چیز کے ہمیں یقین دہانی ہوگی کہ آج کے بعد کوئی ہم پہ حملہ نہیں کرے گا، ہم جنگ نہیں کریں گے۔ یہ ساری چیزوں ایک سینیریو جو بن رہا ہے بیسیکلی یہ ایک انتہائی خطرناک ہے، اور اس کے جو امپیکٹ پڑ رہے ہیں یہ صرف ایران، اسرائیل اور امریکہ پہ نہیں پڑ رہے، یہ دیکھا جائے تو پوری دنیا پہ اس کے امپیکٹ پڑ رہے ہیں، کیونکہ جو سینٹرل ایشیا میں جو تیل کے ذخائر تھے یا اور چیزیں تھیں یا لوگ سیاحت کے لیے آتے تھے ان کو بھی کافی بلینز آف ڈالرز کا نقصان ہو رہا ہے۔ پاکستان کو بھی اس کا نقصان ہو رہا ہے، اور جو اس کے ارد گرد جو کنٹریز ہیں ان کو، کیونکہ جو ایک دم سے جب یہ جنگ شروع ہوئی ہے تو ایک دم سے پیٹرول کی قیمتیں جو بڑھ گئی ہیں، جس کی وجہ سے جو عام عوام ہے اس پہ بھی کافی سارا بوجھ پڑا ہے۔ اور یہ جو لوگ ہیں اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ ایران جو اس وقت فیڈ بیک دے رہے ہیں جب پیچھے چلا گیا ہے جنگ سے، نہیں، یقیناً ایسا نہیں ہے۔ اس وقت ایران ایک مضبوط کہہ لے کہ پوزیشن میں ہے، اور اس جنگ کو وہ سروائیو کر سکتا ہے جب تک اسرائیل چاہے یا امریکہ چاہے۔ لیکن ہوپ انشاءاللہ یہ جنگ جلد از جلد ختم ہوگی اور اس میں ایران کو فتح ہوگی۔